सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं एहराम बांधने का आसान तरीका आपको बता देता हूं, आप उसको मुलाहिज़ा फरमाएं। एक बार सब लोग मिलकर दुरूद शरीफ पढ़ लें। ये एहराम की दो चादरें होती है, ये पतला कपड़ा भी होता है और एक तौलिए वाला एहराम भी होता है। तो आपको जो अपनी सहूलत हो आप वो ले लें, और हो सके तो ऐसा भी करें जो नीचे वाला हो वो तौलिए वाला ले लें और ऊपर वाला पतला ले लें, या दोनों तौलिए वाला ले लें। आप अपनी तबीयत के हिसाब से जो चाहे पसंद करें। इसको सिलाई नहीं कर सकते, बगैर सिली हुई चादर पहनना यही सुन्नत है। तो अब एहराम बांधने का कोई ऐसा मखसूस तरीका जिस पर हमको बहुत पाबंद किया गया हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। तीन तरीके से आप एहराम बांध सकते हैं नीचे का। एक तो ये कि आप ये कपड़ा भी जो एहराम का होता है कितना बड़ा होना चाहिए, इसकी कोई मियाद और मिकदार मुकर्रर नहीं है। आप दुबले हैं, आप मोटे हैं, तो आप अपनी सहूलत से आपको जो चाहिए जितना चाहिए आप उसको कर सकते हैं। इतना ज्यादा ना ले लें कि पहनने में दुश्वारी हो, और इतना कम भी ना हो कि पहनने में दुश्वारी हो। तो मेरे ख्याल से 2 मीटर से 2.5 मीटर के दरमियान जो है वो आप उसको ले सकते हैं, तो इसमें कोई दुश्वारी नहीं है। दाईं तरफ सीधी तरफ की जो चादर है वो ज्यादा हो, उल्टी तरफ की चादर कम हो, और आप उसको यूं करें, यूं करके फिर यूं करके इस तरीके से बांध लें और इसको पलट दें। ये नीचे की बांधने का तरीका है। दूसरा तरीका यह है कि आप उसको लुंगी की तरह, जैसे हम बांधते हैं ना लुंगी, उस तरीके से आप इसको अपनी सहूलत के हिसाब से। हमारे शहर में तो माशाल्लाह लोगों को बहुत प्रैक्टिस है लुंगी पहनने की, तो कोई मसला ही नहीं है। इस तरीके से भी आप उसको बांध सकते हैं। और तीसरा तरीका जो बहुत ज्यादा सहूलत वाला मुझे लगता है वो ये है कि दोनों सिरे को एक साथ मिला लें। इसमें चलने में बैठने में भी बेपर्दगी नहीं होती है, वरना लोग एहराम बांध लेते हैं तो रानें भी खुल जाती है। एहराम की हालत में तो बहुत एहतियात की जरूरत है, उनका बदन दिखता है। ये जो तरीका है ये बहुत महफूज तरीका है। आमतौर पे इसी तरीके को मैं पसंद भी करता हूँ और यही तरीका मुझे अच्छा भी लगता है, और इसमें ज्यादा पर्दा है, सतर पोशी इसमें ज्यादा है। यूं आप बांध लें। कमर कसने के लिए, कमर कसने की नियत से बेल्ट लगाना ये मकरू है, इसलिए वो बेल्ट जो कमर कसने के लिए आमतौर पे पैंट में लगाते हैं वो लगाना मकरू है। अलबत्ता ऐसा बेल्ट जिसमें आप पैसे या जरूरत की चीजें रख सके, यानी जरूरत की चीजें रखने की नियत से बेल्ट लगा सकते हैं, तो इसमें दोनों काम हो जाते हैं कि हमारी कमर भी कस जाती है, ये महफूज हो जाता है, और हम पैसे और जरूरत की चीजें इसमें रख सकते हैं। ठीक है, ये मैंने बताने के लिए आपको कपड़े पहन रखे हैं, है ना। आप लोगों को कपड़े नहीं पहनना है, पूरे कपड़े आपको उतार देना है, कोई कपड़ा आप नहीं रख सकते। अगर आपने 2 मिनट के लिए भी सिला हुआ कपड़ा एहराम की नियत के बाद पहना तो आप पर कफारा लाजिम आएगा। कफारा क्या होगा? अगर 2 मिनट कम से कम पहना, 1 मिनट पहना, तो आपको 1 मुट्ठी भर खजूर सदका करना पड़ेगा। ये कफारा मुख्तलिफ है। और ज्यादा देर तक के पहना तो आपको एक सदका फित्र की मिकदार में कफारा देना पड़ेगा। और अगर आपने दिन भर पहना या अक्सर दिन पहना तो ऐसी सूरत में आपको दम देना पड़ेगा। हमेशा दम नहीं देना पड़ता है, दम देने के लिए कोई मिकदार मुकर्रर है। ठीक है, इसका भी आप ख्याल फरमाएं। तो अब आपने फिर दूसरी जो ऊपर की चादर है वो इस तरीके से अपने कंधों पे और अपने बदन पे डाल लेना है, यूं। ये, और आपने सारे सिले हुए कपड़े निकाल दिए और ये आपने पहन लिया। इस तरीके से एहराम में रहना ये सुन्नत है। कुछ लोग क्या करते हैं, एयरपोर्ट से ही ऐसे करने में, ऐसे करके वो घूमने लगते हैं, ये मकरू है। ये कब करना होगा वो अभी आगे आपको इंशाल्लाह बताया जाएगा। जब भी आप हालत एहराम में रहेंगे तो हमेशा ऐसे ही रहेंगे, और एहराम की हालत में टोपी या अमामा वगैरह आपको
نہیں پہننا ہے، اس وقت آپ کو سر کھلا رکھنا ہے۔ ابھی آپ نے یہ چادر اوڑھ لی، ٹھیک ہے، وضو کر لیا تھا، آپ نے احرام کی چادریں بھی اوڑھ لی، لیکن ابھی آپ محرم نہیں ہوئے، یعنی احرام کی پابندی آپ پر صرف چادر اوڑھنے کی وجہ سے لازم نہیں آئی۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ احرام کی چادر ہے، یہ احرام کا رکن ہے، یہ احرام مکمل نہیں ہے۔ احرام اصل کسے کہتے ہیں؟ نیت کو کہتے ہیں۔ اب یہیں پر خواتین اسلام کے لیے بھی ایک وضاحت کر دوں کہ مردوں کے لیے تو یہ چادر ہے، احرام کا کپڑا، عورتوں کے لیے احرام کے لیے کوئی مخصوص کپڑا نہیں ہے۔ عورتوں کے لیے ان کے جو معمول کے کپڑے جو روزانہ وہ پہنتی ہے وہی ان کے کپڑوں کا احرام ہے، اسی میں وہ نیت کر سکتی ہے۔ سفید کپڑا پہنے تو اچھی بات ہے، سنت ہے، لیکن عورتیں رنگین کپڑوں میں بھی احرام کی نیت کر سکتی ہے۔ عورتوں کے لیے سفید کپڑے کی کوئی قید نہیں ہے، پابندی نہیں ہے، عورتیں جس کپڑے میں چاہیں وہ کر سکتی ہے، لیکن عورتیں خاص بات کا خیال کریں، حالت احرام میں عورتوں کو کان چھپانا یہ فرض ہے۔ عام طور پر ایسے بھی غیر احرام میں بھی کان چھپانا عورتوں کے لیے فرض ہے، کیونکہ کان جو ہے وہ بھی سر کا حصہ ہے۔ اچھا ایک بات اور، اگر کان کھلے کر کے یوں، اور عورتوں کی عادت ہوتی ہے کبھی کبھی کہ وہ اس طریقے سے اوڑھتی ہے، ہم نے دیکھا ہے، محسوس کیا اس کو کہ عورتیں اس طریقے سے اوڑھتی ہیں۔ اس طریقے سے اوڑھنی عورتیں کیوں اوڑھتی ہے؟ کیونکہ انہوں نے سونے کی بالیاں پہن رکھی ہوتی ہے اور وہ جو زیور پہن رکھی ہوتی ہے، تو اب وہ کان پہ سے اوڑھے گی تو زیور چھپ جائے گا، تو وہ زیور کو بتانے کے لیے جو ہے اس طریقے سے اوڑھتی ہے، اور اسی حالت میں وہ نماز بھی پڑھتی ہے اس طرح سے۔ تو اگر نماز کی حالت میں اس کے کان کھلے رہے تو اس کی نماز ہی نہیں ہوگی، اس کی نماز، کیونکہ کان سر کا حصہ ہے، نماز ہی نہیں ہوگی۔ اور ایک اور اہم مسئلہ، اگر طواف میں کان کھلے رہے تو بھی طواف نہیں ہوگا، طواف بھی نہیں ہوگا۔ اس لیے خواتین کے لیے یہ ہے کہ معمول کے کپڑوں میں وہ احرام کی نیت کریں، لیکن ایک مشورہ کہ ہمارے یہاں انڈیا کے اندر احرام کے نام سے رومالی ٹائپ ملتا ہے، وہ سلا ہوا ہوتا ہے، تو وہ یہاں سے اس طریقے سے بنتا ہے اور وہ پورا یہاں تک کے آ جاتا ہے، تو اس میں اچھی خاصی ستر پوشی ہو جاتی ہے، تو وہ لے لیں۔ حالانکہ وہ باندھنا ضروری نہیں ہے، صرف اوڑھنی بھی اوڑھ لیا تو کافی ہے، لیکن وہ اچھا لگتا بھی ہے اور اس سے اکثر بال وغیرہ بھی سب چھپ جاتے ہیں، تو وہ عورتوں کے لیے زیادہ مناسب اور بہتر ہے۔ اب آپ نے جو ہے چادر اوڑھ لی اور اب آپ کو فلائٹ میں بیٹھنا ہے۔ فلائٹ میں آپ کو بیٹھنا ہے تو ایسی صورت میں کبھی کبھی حج کے ایام میں وہاں جو فلائٹیں پوری دنیا سے آتی ہے تو فلائٹ کا اکثر شیڈول جو ہے وہ کم زیادہ ہوتا رہتا ہے، یعنی لیٹ ہوتے رہتی ہے، اکثر فلائٹیں لیٹ ہوتی رہتی ہے۔ تو ایسی صورت میں آپ احرام کی نیت کرنے میں جلدی نہ کریں، بلکہ آپ یہ کریں کہ ایئرپورٹ پر آپ 2 رکعت نفل احرام کی نیت سے نماز پڑھ لیں۔ پہلی رکعت میں قل یا ایھا الکافرون اور دوسری میں قل ھو اللہ، یہ پڑھ لیں، دعا بھی کر لیں۔ مرد حضرات جب احرام کی نیت سے نفل پڑھیں گے تو سر پہ ٹوپی رکھ لیں یا سر کو ڈھانک لیں اور ڈھانک کر کے نفل پڑھیں، اور نفل پڑھنے کے بعد دعا بھی کر لیں، لیکن اب بھی وہ احرام کی نیت نہ کریں۔ کیوں نہ کریں؟ اس لیے کہ اگر فلائٹ لیٹ ہو گئی تو اتنی دیر تک آپ پہ احرام کی پابندیاں رہے گی، آپ مشقت میں پڑ سکتے ہیں، تو ایسی صورت میں آپ دعا بھی کر لیں، اب انتظار کریں، پھر اس کے بعد جب آپ فلائٹ کے اندر چلے جائیں اور فلائٹ میں بیٹھ جائیں تو بھی اب احرام کی نیت نہ کریں۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ لوگ فلائٹ میں بیٹھنے کے فوراً بعد آپ کو پہلے جوس پیش کرتے ہیں، جوس دیتے ہیں، پھر کھانا دیتے ہیں، پھر وہ عام طور پہ ٹیشو دیتے ہیں، اور ٹیشو 2 طرح کا ہوتا ہے، ایک سوکھا ہوتا ہے، اس کو تو کبھی بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، لیکن جو ٹیشو وہ لوگ دیتے ہیں جو خوشبودار ہوتا ہے، احرام کی حالت میں تو آپ اس کا استعمال نہیں کر سکتے۔ اب پینے میں بھی احرام کی نیت کرنے کے بعد ایسا جوس یا ایسی کولڈ ڈرنک جس میں پکنے کے بعد خوشبو ملائی گئی ہو، ایک تو وہ ہے کہ خوشبو ملا کر پکایا گیا ہو، خوشبو ملا کر پکایا گیا ہو تو اس کو کھا پی سکتے ہیں، لیکن پکنے کے بعد جس میں خوشبو ڈالی جاتی ہے اس کو آپ نہیں پی سکتے، علماء منع کرتے ہیں۔ تو یہ جتنا بھی جوس ہے نا، مینگو ہے، فروٹی ہے، اور جو وہ جتنے بھی جوس ہے
اور جتنی بھی کولڈ ڈرنکس ہے پیپسی کوکا کولا وغیرہ اسپرائٹ وغیرہ تو اس میں پکنے کے بعد خوشبو ڈالی جاتی ہے، تو احرام کی حالت میں اس کو آپ نہیں پی سکتے۔ تو آپ فلائٹ میں بیٹھ جائیں، پہلے کھا لیں پی لیں، تقریباً اگر آپ کو جدہ پہنچنے میں 4.5-5 گھنٹے کا ٹائم لگتا ہے تو فلائٹ 3 گھنٹے 3.5 گھنٹے چلتی ہے، اس کے بعد یلملم کی پہاڑی اور میقات آتی ہے۔ تو ہم اگر 1 گھنٹے میں کھانا پینا ہمارا سب نپٹ جاتا ہے، کھانے پینے کے بعد جب آپ کھانے سے فارغ ہو جائیں تو اب آپ عمرہ کی احرام کی نیت کریں۔ نیت کس طریقے سے کریں گے؟ اللہم انی ارید العمرۃ فیسرھا لی وتقبلھا منی، یہ عربی میں ہے۔ اگر آپ کو عربی نہیں آتی تو عربی میں نیت کرنا کوئی فرض واجب نہیں ہے، آپ اس کو اردو میں نیت کر لیں۔ اللہ میں نے نیت کی عمرہ کی اور تیرے لیے تو اس کو میرے لیے آسان فرما اور میری طرف سے قبول فرما، یہ آپ کہہ لیں۔ اگر آپ یہ نہیں کہہ سکتے تو بھی کوئی حرج نہیں ہے، آپ صرف اپنے دل کے اندر اتنا ارادہ کر لیں کہ اللہ میں تیرے لیے عمرہ کی نیت کر رہا ہوں، اس کو قبول کر اور آسان کر۔ اتنا تو ہم دل میں سوچ سکتے ہیں نا، اتنا نہیں سوچ سکتے تو پھر کیا ہے؟ اور نیت جو ہے وہ دل کے ارادے کا نام ہے۔ تو 3 چیزیں ہو گئی، عربی میں نیت کریں افضل ہے، نہیں کر سکتے تو اردو میں کریں، اردو میں بھی نہیں کر سکتے تو دل میں ایک سوچ لیں اللہ میں تیرے لیے عمرہ کی نیت کرتا ہوں، اور پھر احرام کی نیت سے آپ لبیک پڑھیں، احرام کی نیت سے لبیک پڑھیں۔ اور سنت یہ آقا کا فرمان یہ ہے کہ جب بھی لبیک پڑھو تو بلند آواز سے پڑھو۔ لوگ لبیک پڑھنے میں شرماتے ہیں، جب بھی لبیک پڑھو بلند آواز سے پڑھو۔ آقا علیہ السلام فرماتے ہیں جہاں جہاں تک تمہارے لبیک کی آواز پہنچتی ہے وہ ساری چیزیں مل کر تمہارے ساتھ لبیک پڑھتی ہے اور ان سب کا ثواب اللہ تمہیں عطا فرماتا ہے، اور قیامت کے دن وہ چیزیں سب تمہارے حوالے سے گواہی دیں گی۔ تو آپ نے جیسی نیت کی احرام کی عمرہ کی نیت کی، ویسی آپ احرام کی نیت سے لبیک پڑھیں گے، لبیک اللہم لبیک۔ آپ سب میں ساتھ مل کر پڑھیں گے، زور سے پڑھیں گے تاکہ آپ کو یاد ہو جائے۔ خواتین بھی پڑھیں اپنی آواز میں، لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ کم سے کم 3 بار پڑھیں، پھر جتنا اللہ توفیق دے جی چاہے پڑھیں، پھر دعا کریں کہ یہ دعا کی قبولیت کا وقت آ گیا۔ اب جو آپ دعا کریں گے اللہ آپ کی ساری دعاؤں کو قبول فرمائے گا۔ اب آپ پر احرام کی پابندیاں عائد ہو گئی۔ مرد اور عورت میں احرام کی پابندیاں کیا کیا ہے؟ پہلے وہ مردوں کے حوالے سے پھر عورتوں کے حوالے سے، جو دونوں مشترک ہے پہلے وہ سن لیں۔ مرد اور عورت جب وہ احرام کی نیت کر لیتے ہیں، عمرہ کی یا حج کی نیت کر لیتے ہیں، احرام کی پابندی ان پہ عائد ہو جاتی ہے، تو ان کے لیے کچھ چیزیں جو پہلے حلال تھی وہ حرام ہو جاتی ہے۔ بعض چیزیں جیسے شوہر پر بیوی حرام ہو جاتی ہے اور بیوی پر شوہر حرام ہو جاتا ہے، یعنی آپ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں، کھا سکتے ہیں، چل سکتے ہیں، لیکن میاں بیوی جیسے تعلقات آپ قائم نہیں کر سکتے۔ حیا کے پردے میں آپ سمجھ سکتے ہیں۔ پھر میاں بیوی کے درمیان جو حیا کی باتیں ہوتی ہے، مخصوص باتیں، وہ باتیں بھی کرنا حرام ہو جاتی ہے، یعنی وہ باتیں بھی آپ بات بھی وہ والی باتیں نہیں کر سکتے جس سے آدمی کے جذبات ابھرتے ہوں، وہ باتیں کرنا بھی حرام ہو جاتی ہے اور وہ کام کرنا بھی حرام ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، البتہ دنیا کی باتیں، دین کی باتیں، خاندان کی باتیں، یہ ساری باتیں جو عام طور پہ ہوتی ہے وہ جائز کی جا سکتی ہے۔ ویسے بھی زیادہ تر ذکر اذکار کرنا چاہیے۔ دوسری بات، مرد اور عورتوں کے لیے یہ مشترک ہے، وہ کوئی خوشبودار چیز استعمال نہیں کر سکتے، جیسے عطر استعمال نہیں کر سکتے، کچی لونگ نہیں کھا سکتے، کچی الائچی دار چینی کچی نہیں کھا سکتے، البتہ اس کو ڈال کر کھانا پکایا گیا تو وہ کھا سکتے۔ اسی طرح سنترا خوشبودار پھل سونگھ نہیں سکتے، البتہ اس کو کھا سکتے۔
اسی طریقے سے جاوتری وغیرہ یا کوئی خوشبو کی چیز پلو میں نہیں باندھ سکتے یہ، اور پھر اپنے ناخن نہیں کاٹ سکتے، اسی طریقے سے اپنے بال نہیں توڑ سکتے، جو نہیں مار سکتے، اسی طریقے سے جنگلی جانور کا شکار عام طور پہ کوئی کرتا بھی نہیں ہے، لیکن جنگلی جانور کا شکار مسئلہ ہے، نہیں کر سکتے۔ اگر کوئی شکار کر رہا ہو تو اس کی رہنمائی بھی نہیں کر سکتے۔ اسی طریقے سے جو ہے وہ کسی جاندار کو یعنی کہ اس کو بغیر ضرورت کے ایذا پہنچانا وہ تو یوں بھی ناجائز ہے، احرام کی حالت میں اور زیادہ اس میں شدت ہو جاتی ہے۔ ایسے انداز سے وضو کرنا کہ مرد کے لیے کہ وہ داڑھی کے بال اس کے ٹوٹے، یعنی اس کو رگڑنا، ویسے بھی عام طور پہ وضو کرنے کی سنتوں میں یہ ہے کہ چہرہ مل کر، جیسے عام طور پہ لوگ کرتے ہیں نا، ایک دم بالکل چہرہ مل کر جنگی پیمانے پر جس کو وضو کہہ سکتے ہیں آپ، تو یہ ویسے بھی اسلام میں نہیں ہے۔ چہرے کا وہ جو دھلنے کا انداز ہے وہ اتنی نزاکت کے ساتھ اللہ کے حبیب علیہ السلام کرتے تھے کہ حضور علیہ السلام جب پانی چہرے پہ ڈالتے تھے تو یوں ہلکے انداز سے ڈالتے تھے اور بہت ہلکے انداز سے حضور علیہ السلام داڑھی کا مسح کرتے تھے۔ یوں بھی چہرے کو بہت ملنا یا داڑھی کو بہت ملنا یہ فزیکلی طور پر سائنس بھی کہتے کہ اس میں نقصان ہے، اس طریقے سے نہیں کرنا چاہیے، اس سے چہرے کی رونق اور جو وہ جلد کی چمک ختم ہوتی ہے بہت چہرہ ملنے کی وجہ سے۔ اس لیے امام حضرت مجدد الفسانی کے ملفوظات اٹھا کر دیکھیں، بہت ہلکے انداز سے پانی ڈالا جاتا ہے، بہت ہلکے انداز سے عام طور پہ وضو کرنا چاہیے، اور احرام میں تو اور احتیاط کی ضرورت ہے کہ بال نہیں ٹوٹنے چاہیے۔ عورتیں بھی سر میں کنگھی اس انداز، وہ تو کنگھی کرے بھی نا احرام کی حالت میں، کہ کنگھی کرے گی تو اس کے بال ٹوٹیں گے اور بال ٹوٹنے پر اس پہ کفارہ لازم ہو سکتا ہے۔ عورتیں حالت احرام میں جو ہے وہ منہ نہیں چھپا سکتی، عورتوں پر تو پردہ فرض ہے کہ ان کو منہ چھپانا چاہیے، لیکن احرام کی حالت میں ان کو چاہیے کہ وہ سر چھپائے، بدن پورا چھپائے، لیکن وہ چہرے کی اتنی جو ٹکلی ہے یہ چہرہ کھلا رکھے۔ اگر عورتیں جان بوجھ کر کے کپڑے سے چہرہ چھپائے گی اور وہ کپڑا چہرے پہ لگے گا تو ان پر کفارہ لازم آئے گا۔ اس لیے حالت احرام میں چہرہ کھلا رکھنا چاہیے۔ اگر عورت احرام میں چہرہ چھپانا چاہتی ہو تو اس کو چاہیے کہ وہ کیپ جیسی آتی ہے نا، وہ عام طور پہ ملتی ہے، وہ یہاں پہ پہلے وہ باندھے گی اور پھر وہ کپڑا ڈالے گی تاکہ وہ کپڑا اس کے چہرے پہ نہ لگے، لیکن اس میں بھی نیند میں بے احتیاطی ہو سکتی ہے، تو بہتر یہی ہے کہ چہرہ کھلا رکھے۔ اب احرام کی حالت میں عورت کو چہرہ کھلا رکھنے کی اجازت ہے، اجازت نہیں بلکہ اس کو حکم ہے کہ وہ چہرہ کھلا رکھے، کیونکہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا امتحان ہے۔ مردوں کو کہا نظر جھکانا، عورتوں کو کہا کہ چہرہ کھلا رکھنا، یعنی حج کا امتحان یہی سے شروع ہو گیا ہے، اور مردوں کے لیے حکم ہے۔ ارے خود کی عورت جب حرام ہو جاتی ہے احرام میں تو دوسری عورتیں جو پہلے سے حرام ہیں ان کی اوپر نظر اٹھانا کتنا سخت جرم ہوگا۔ تو جو حج جو ہے نا وہ بہت آزمائش اور امتحانوں کا نام ہے، تو اس لیے عورتوں کو چہرہ کھلا رکھنے کی اجازت ہے، لیکن عورتیں جو ہے وہ ہاتھوں کے دستانے پہن سکتی ہے، پیروں میں موزے پہن سکتی ہے، سینڈل جوتی پہن سکتی ہے۔ مردوں کے لیے ایک خاص مسئلہ یہ ہے کہ مرد حالت احرام میں ایسا چپل یا ایسا جوتا نہیں پہن سکتا جس سے پیر کا ابھرا ہوا حصہ چھپ جائے، ابھرا ہوا حصہ نہیں چھپنا چاہیے۔ اس کے لیے اسی لیے مرد حضرات حالت احرام میں ہوائی چپل پہنتے ہیں، جن کو ہم سلیپر کہتے ہیں، وہ پہنتے ہیں حالت احرام کے اندر۔ اسی طریقے سے حالت احرام میں غسل کر سکتے ہیں، احرام کی حالت میں غسل کر سکتے ہیں، لیکن سر کو مل کر نہیں، داڑھی کو مل کر نہیں، صابن لگا کر نہیں، خوشبودار صابن بھی نہیں لگا سکتے، اس سے تو دم آ جائے گا، اور بغیر خوشبو کا صابن وہ بھی میل چھڑانے کی نیت سے استعمال نہیں کر سکتے۔ اچھا، اگر ہم بیت الخلاء سے باہر نکلے تو باہر نکلنے کے بعد وہ جو لکوڈ ہوتا ہے نا تو اس کو استعمال کر سکتے ہیں ہاتھ دھلنے کے لیے، بدبو کو زائل کرنے کے لیے، جراثیم کے اثرات ختم کرنے کے لیے، اس کا استعمال صرف ہاتھ دھونے کے لیے، اتنا ہاتھ جتنا ہاتھ کو ہم نے بیت الخلاء میں استعمال کیا ہے اس کو استعمال کرنے کی اجازت ہے، وہ جائز ہے۔ اور پھر اس کے بعد خواتین کے لیے ایک مسئلہ اور ہے کہ اگر خواتین سر پر کپڑوں کی گٹھی رکھنا چاہیں تو وہ گٹھی سر کی پہ اٹھا سکتی ہے، مرد نہیں اٹھا سکتا۔ اسی طریقے سے مرد سلا ہوا تعویذ گلے میں یا بازو پر وہ احرام کی حالت میں نہیں باندھ سکتا۔ یہ مسائل ہے جو میں نے ایک ہلکا سا وہ آپ کے سامنے پیش کیا ہے۔
हालत एहराम में मिसवाक जो है वो की जा सकती है, मर्द औरत दोनों के लिए सुन्नत है, करना चाहिए। अलबत्ता एहराम की हालत के अंदर ऐसी चीजें नहीं खाई जा सकती कि जिसके अंदर पकने के बाद कोई सेंट वगैरह डाला गया, जैसे मैंने वो जूस के लिए बताया, ऐसे खानों के लिए भी ऐसा कोई सेंट, जैसे जर्दे में पकने के बाद मुख्तलिफ फ्लावर का जो है वो सेंट डाला जाता है, वो पकने के बाद अगर डाला गया तो उसका इस्तेमाल आप नहीं कर सकते। अल्लाह तबारक व तआला एहराम की पाबंदियों को निभाने की आपको हम सबको तौफीक नसीब फरमाए। एहराम की पाबंदी आप पर आयद हो गई, अब आप सोना चाहे तो सो सकते हैं। मर्दों के लिए नींद की हालत में भी जो है वो चेहरे पे कोई कपड़ा एहराम की हालत में डालना जायज नहीं है। अगर नींद की हालत में भी उन्होंने कपड़ा भूल से डाल दिया, भूल से डालने पर भी कफारा लाजिम होगा। यानी ऐसा नहीं है कि यार हमें नहीं पता था, हमें नहीं मालूम था, गलती से हो गया, गलती हुई इसीलिए तो कफारा होगा, चाहे गलती जानबूझ के हो चाहे अनजाने में हो। तो नींद में भी आप अपने चेहरे पे चादर नहीं डाल सकते, औरतें भी नींद में अपने चेहरे पे चादर नहीं डाल सकती। अलबत्ता कंबल वगैरह नींद की हालत में ओढ़ सकते हैं। कहां तक ओढ़ सकते हैं? जहां तक के चेहरा नहीं है वहां तक के पूरे बदन पर कंबल वगैरह ओढ़ा जा सकता है। ठंडी का मौसम हो तो शॉल वगैरह भी मर्द और औरतें एहराम के ऊपर से ओढ़ सकते हैं, इसमें कोई हरज की बात नहीं है। अगर जुकाम हो जाए तो जुकाम में नाक बहती है तो लोग जो है वो कपड़े से पोंछते हैं। एहराम की हालत में कपड़े से नाक चेहरा नहीं पोंछ सकते, उसके लिए आप टिश्यू का इस्तेमाल करें। मर्द हो या औरत एहराम की हालत में या वुजू करने के बाद कपड़े का इस्तेमाल इस तरीके से मुंह पर नहीं कर सकते, ये जायज नहीं है, इसकी इजाजत नहीं है। अगर आपने कपड़े का इस्तेमाल किया तो कफारा लाजिम आएगा। और कफारे की मुख्तलिफ सूरतें जो मैंने आपको बताई है वो आपके जहन में होनी चाहिए। कभी कभी हमको डर लगता है कि जब जब गलती होगी तब तब दम लाजिम आएगा, तो तब तब दम लाजिम नहीं आता। दम के लिए अलग सूरतें हैं। हर मर्तबा गलती पर जो कफारा आता है वो कफारे की अलग अलग सूरतें। इंशाअल्लाह कल और परसों भी ये सिलसिला जारी रहेगा, तो हम आपको सवाल करने की इजाजत देंगे इंशाअल्लाह, और उसमें आपको हम बताएंगे कि आपके लिए जो है वो क्या कफारा कब लाजिम हो सकता है। इसको जहन में रखना खास जरूरी है कि आपके लिए कौन सा कफारा कब लाजिम हो सकता है। हर गलती पर दम नहीं होता, इसका आप ख्याल रखें। दम कब कब होता है उसकी वजाहत आगे आएगी इंशाअल्लाह। अब पर फ्लाइट चल रही है, आप जिक्र अस्कार करें, दुआएं करें, सोना चाहें तो आप सो सकते हैं। उसके बाद जब आप जिद्दा उतरेंगे, जिद्दा उतरने के बाद अगर अल्लाह आप पे करम फरमाए तो आपका काम 10 मिनट से 15 मिनट में भी हो सकता है आप बाहर निकल जाएंगे। लेकिन अगर कभी आजमाइश हो गई तो आप 8 घंटे भी बिठाए जा सकते हैं, क्योंकि भीड़ बहुत होती है और वो इतने निकम्मे होते हैं सऊदी काम करने वाले। वो सिगरेट पिएंगे, बात करेंगे, फिर एक ठप्पा लगाएंगे, फिर उठकर उधर जाएंगे, फिर इतनी वो मूड ऑफ होता है उन लोगों के ऊपर। लेकिन सब्र का वो होना होता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो जल्दी जल्दी भी कर देते हैं, लेकिन बहुत वो शाही मिजाज जिसको कहते हैं ना, ऐसी तबीयत है। मूड में है तो फटाफट करेंगे और नहीं तो इधर बात करेंगे, उधर फोन पे बात करेंगे। लोग खड़े हैं। अब आप एहतजाज भी नहीं कर सकते। इंडिया हो तो थोड़ी सी जिग बग बग तक भी हो सकती है, लेकिन वहां क्या करेंगे आप। तो ऐसी सूरत में अगर आपका काम 10 मिनट में भी हो सकता है, आधे घंटे में हो सकता है। एक मर्तबा का वाकया है कि हम लोग जब गए थे उमरा पर, गालिबन हमारे जमील भाई थे, हसन मुकादम साहब थे, और मैं समझता हूं कि बहुत नूर भाई भी हमारे थे। बड़ी तादाद थी हम लोगों की, एक साथ थे। 8 घंटा कमोबेश हमको बिठा के रखा और वो उसके लिए इमिग्रेशन के लिए, सिक्का लगाने के लिए, बाहर निकालने के लिए। और वो सारा सामान जो है सब हम लोगों ने लगेज में डाल दिया, खाने पीने की सारी चीजें। छोटे बच्चे भी साथ में थे। पानी खरीदने के लिए जा रहे हैं तो पानी 5 रियाल का पानी, और वो इतने सारे लोग किसको पिलाएं पानी, क्या करें। तो ऐसी हालत में बड़ी दुश्वारी हो गई थी। तो ऐसी सूरत में आप अगर अपने पास खाने पीने की चीजें रखें, आधे घंटे में 1 घंटे में आपका काम हो गया तो कोई बात नहीं। लेकिन अगर आपको बिल फर्ज देर तक बैठना पड़ा तो वहां पर आप इन चीजों को खा पी सकते हैं, क्योंकि एयरपोर्ट पर चीजें बड़ी महंगी मिलती है। 5 रियाल का, 6 रियाल का तो इतना सी बोतल में एक पानी मिलता है जो आप 3 घुट के अंदर पी जाएंगे। तो इसलिए आपके पास सारी चीजें होनी चाहिए, सहूलत की चीजें आपके पास खाने पीने की होनी चाहिए। अल्लाह आपके सफर को आसान करे। वैसे हमेशा आपको 8 घंटा नहीं बिठाया जाता, आप आधे घंटे में भी आपका काम हो सकता है, 10 मिनट में भी आपका काम हो सकता है। लेकिन कभी ऐसा भी हो सकता है कि देर तक आपको बैठना पड़े, आपको सब्र करना पड़ेगा। एहराम की हालत में इस्तिंजा
पाखाना पेशाब आप सब कर सकते हैं। लेकिन अब आप जिद्दा पहुंचे तो जिद्दा में भी ऐसा ही होता है कि कुछ टॉयलेट्स ऐसी होती है जो अंग्रेजी होती है और कुछ इंडियन भी वहां बनी होती है, तो आप वहां पर देखेंगे तो होगा। और अगर आपको कहीं ऐसा हो कि इंडियन ना मिले तो आपको परेशान होने की कोई जरूरत नहीं। अब इतने कपड़े आप कैसे संभालेंगे, कैसे बैठेंगे, कोई मसला नहीं कि आप उतार सकते हैं, ये भी उतार सकते हैं, ये भी उतार सकते हैं। हालांकि इसको उतारने का हुक्म नहीं है, लेकिन आपके कपड़े एक गंदगी से मैले ना हो जाए इसलिए, क्योंकि आपको उस पर बैठना नहीं आता ना। अक्सर लोग हमारे मालेगांव के हमारे घरों में आमतौर पर अंग्रेजी टॉयलेट है ही नहीं, इंग्लिश नहीं है, तो बैठने का मिजाज नहीं होता है बड़े बूढ़ों का, तो वो परेशान हो जाते हैं। तो ऐसी सूरत में आप ये भी लटका दे, वहां लटकाने वाला होता है, ये भी लटका दे और दोनों पैर उसके ऊपर रख करके बैठ जाए, इस्तिंजा वगैरह कर लें। इसको उतार कर रखने से या इसको उतार के रखने से आपका एहराम खत्म नहीं होगा, आपके एहराम की नियत टूटेगी नहीं। लोग क्या समझते हैं, अरे चादर हटा ली तो एहराम की नियत खत्म हो जाएगी। नहीं, ये चादर एहराम की चादर है, लेकिन असल जो है वो एहराम नियत को कहते हैं, असल एहराम नियत को कहते हैं। तो आप इसको उतार कर भी इस्तिंजा वगैरह कर सकते हैं, उसके बाद आप फिर बांध लें अंदर और उसके बाद फिर इसको इसी तरह ओढ़ लें, वुजू वगैरह कर लें। अब आप जो है वो बाहर जैसे निकलेंगे तो आपका सारा सामान जो है वो पहले से आकर के वहां पड़ा रहेगा और बैग पर बड़े अल्फाज में यहीं से आपको अपना नाम लिख लेना चाहिए, वो निशानी रहती है। कोई कपड़ा वगैरह भी निशानी का बांध लेना चाहिए तो वहां ढूंढने में आसानी होती है। तो सारा सामान वहां पे आपका पहले से पड़ा हुआ रहेगा। आप व्हील चेयर वो जो है वो ले लें और उसके बाद वो लेने के बाद ट्रॉली लेने के बाद उसमें अपना सामान रखें। आप जैसे ही बाहर निकलेंगे तो मुअल्लिम की बसें वहां पर पहले से मौजूद होगी, वो आपको वहां आदमी मौजूद रहेगा, मुअल्लिम की बस में बिठाएगा और फिर आप मक्कतुल मुकर्रमा जाएंगे। कोशिश करें ज्यादा बातें ना करें, फजूल बातें ना करें, दुनिया की बातें ना करें, क्योंकि जिंदगी में एक मर्तबा, पहली मर्तबा और हो सकता है अल्लाह ना करे आखिरी मर्तबा हमें ये मौका मैसर आया है, तो हमें ज्यादा से ज्यादा अल्लाह की इबादत करना चाहिए, दुरूद शरीफ पढ़ना चाहिए, लब्बैक पढ़ना चाहिए। बुलंदी पर चढ़ो तो लब्बैक पढ़ो, नीचे उतरो तो लब्बैक पढ़ो, अल्लाह की तस्बीह करो, तहलील करो, बड़ी बरकत वाली जमीन है। तो अब आप बस में बैठे, दुआ पढ़े, फिर लब्बैक पढ़ते हुए मक्का शरीफ की तरफ रवाना हो जाए। आइए जरा एक मर्तबा सब बुलंद आवाज से फिर लब्बैक पढ़ते हैं। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क, ला शरीक लक, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क, ला शरीक। लब्बैक पढ़ते हुए 70 किलोमीटर है मक्का शरीफ, 1 घंटे में आमतौर पे आ जाता है। वहां उतरेंगे, अगर आप अजीजिया में रुके हैं तो वहां पे फिर आपको रूम तकसीम होगा। टूर में गए हैं तो मक्का शरीफ में जहां भी आप रुके हैं आप अपना रूम ले लें, उसके बाद सामान वगैरह सब सेट कर दें और लब्बैक पढ़ते रहे, जिक्र अस्कार करते रहे। जो लोग अजीजिया में रुकते हैं उनके लिए 24 घंटा बस की सर्विस होती है, फ्री सर्विस होती है, वो आपको वहां से ला करके हरम तक पहुंचाते हैं, फिर यहाँ से ले जाते हैं वो सारी चीजें। अब आपको यहाँ कुछ थोड़ी सी तजुर्बात जो हमारे हाजी साहिबान को हासिल है, जो हमने अपने बड़ों से सुना है, उसके मुताबिक आपको कुछ बताते हैं। सामान रख दिए, अगर आप बिल्कुल फ्रेश है, ताजा दम है, आपको थकन नहीं है तो आप उम्रा के लिए निकल पड़े। और अगर आप थके हुए हैं, खा ले पी ले सो जाए, 2-3 घंटे आराम कर लें, यानी थकन उतार कर उम्रा के लिए जाए, क्योंकि 2 घंटे फिर मुसलसल आपको दौड़ना भागना है। तो आदमी क्या करता है, जैसे ही वहां पहुंचे कुछ लोग जज्बात में थे, चलो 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 चलो, आए इसीलिए आए हैं, फिर वहां जाते हैं, जैसे ही एक चक्कर होता है फिर उसके बाद बुझ जाते हैं और फिर दिल में माज़अल्लाह ख्याल आने लगता है, अरे यार थोड़ा सा आराम कर लेते तो अच्छा होता। और थके थके दिल से, जिसमें खुशी व खुजू ना हो, फिर इबादत में मजा नहीं आता। तो आपको फौरन उम्रा करने के लिए शरीयत ने मजबूर नहीं किया है। अगर आप में वाकई ताकत है, कुव्वत है तो करें, वरना अगर आप थक गए हैं तो आप आराम कर लें, आराम करने के बाद फिर करें। अब आपने आराम कर लिया या आप जाना चाहते हैं हरम में, तो आप ताजा वुजू करें, हो सके तो गुस्ल कर लें, अफजल है। लेकिन गुस्ल ऐसा ही बस बदन पे पानी बहाना जिसको कहते हैं, बस यही, मल नहीं सकते,
मैल नहीं छुड़ा सकते, साबुन का इस्तेमाल नहीं कर सकते। अब आप होटल से निकल रहे हैं, होटल से निकलते वक्त तो हाजी साहिबान और सारी हज्जन साहिबान एक बात को आप जहन नशीन करेंगे कि बात यह है कि होटल के काउंटर से आप वो उसका जो कार्ड होता है ना, उसके पते का, एड्रेस का जो कार्ड होता है वो साथ में ले और जितने अफराद है सबको तकसीम करें। बल्कि मेरा मशवरा तो ये है कि जितने अफराद हैं उन सब के पास मोबाइल होना चाहिए। उससे सहूलत क्या होती है कि अगर हरम में कोई गुम जाए, बस अल्लाह की बड़ी आजमाइश है किसी का हरम में गुम जाना, आप ढूंढ ही नहीं सकते, नहीं ढूंढ सकते आप हरम में गुमने वाले को। आदमी के लिए बड़े मसाइल हैं, जबान ही नहीं आती हमें उनकी, हमारी जबान उनको नहीं आती है, तो इसलिए अपने पास मोबाइल होना चाहिए, सबके पास हो, ताकि हम फौरी तौर पर एक दूसरे से राब्ता कर सके कि मैं कहाँ हूं। ये चीजें हज मेरे ख्याल से 50 रियाल का 30 रियाल का कार्ड वहां पे मिलता है, या यहीं से भी आप एयरपोर्ट से भी खरीद सकते हैं, यहां भी मिलता है, तो आप ले लें उसको। 30-40 रियाल 50 रियाल कोई ज्यादा मुश्किल बात नहीं है, लेकिन उससे आपको आसानी रहेगी और जो है वो आपके पास होना चाहिए। और होटल का कार्ड, अगर अल्लाह ना करे आप में से कोई गुम हो जाए तो आपको बात करने की जरूरत नहीं, आप अगर किसी को होटल का कार्ड बता दें तो वो आपको बराबर अपनी होटल पे लाके पहुंचा सकते हैं। हर एक के पास होना चाहिए। फिर जब आप अपने रूम से निकलने लगे तो आप अपनी बिल्डिंग को देख लें, निशानी लगा लें, एक दूसरे को बता दे, देखो यहाँ पर जूस की दुकान है, यहाँ पर पिज्जा की दुकान है, इसका ये नाम है, अगर कभी आना पड़े तो ये। पता चला ऐसा हो कि बार बार जाने वाला आदमी भी कभी गली भूल गया, वो घूमते ही रहेगा, वो घूमते ही रहेगा, मसला हो जाएगा। तो इसलिए जो है वो कुछ निशानी मुतय्यन कर लें कि जैसे यहाँ ये है, यहाँ ये है, ताकि आप जब वापस आए तो आपके लिए कोई मुश्किल न रहे। ये छोटी सी बात, ये बात है छोटी सी, लेकिन कभी कभी बड़े बूढ़ों के लिए और पहली मर्तबा जाने वालों के लिए कुछ मुश्किलात पैदा करती है। फिर अब आप निकलेंगे, निकलने के बाद जो है वो आप दुरूद शरीफ पढ़ते हुए, लब्बैक पढ़ते हुए निकलेंगे। पढ़िए सब लोग जरा बुलंद आवाज से जोश में पढ़िए, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक